अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि बेटे आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और उम्मीद करता हूँ कि आपकी सेकेंड ईयर की जो इंग्लिश की तैयारी है वो अच्छी हो रही होगी। तो बेटे आपको पता है कि आपकी इंग्लिश के अंदर सेकेंड ईयर में जो है ना वो दो बुक्स हैं, ठीक है। एक बुक 2 है और दूसरी बुक जो है वो मिस्टर चिप्स है, जो कि एक इंग्लिश नावल है। तो उसमें बेटे हमने ये सीरीज़ जो है वो स्टार्ट की हुई है। तो इस वीडियो के अंदर मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ चैप्टर नंबर 3 के इम्पोर्टेंट जो है वो सिनोनिम इंशाल्लाह शेयर करूँगा और इसके साथ जो है वो मैं आप लोगों के साथ जो है वो और भी चीज़ें जो है ना शेयर करूँगा, ठीक है जी। जैसे इम्पोर्टेंट सिनोनिम, उसकी ट्रांसलेशन, ठीक है, और कुछ एमसीक्यूज़, कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो मैं इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आप लोगों के लिए आसानी होगी। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटे हम लोग डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा इम्पोर्टेंट जो सिनोनिम है उनके उर्दू मीनिंग के साथ, ताकि आप लोगों को इसकी जो है ना वो बाकायदा तौर पर समझ आ जाए, ठीक है जी। तो सबसे पहला लफ्ज़ है प्रीटेंटियस। प्रीटेंटियस का मतलब होता है दिखावे वाला। इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं शोवी, आर्टिफिशियल, ठीक है। कन्वीनियंट, कन्वीनियंट का मतलब होता है आसानी। इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं स्विचेबल, स्ट्रोल। स्ट्रोल का मतलब होता है चहलकदमी, ठीक है। स्ट्रोल का मतलब क्या होता है? चहलकदमी यानी वॉक। क्रम्पेट, क्रम्पेट का मतलब होता है खस्ता केक। जो एक नरम केक होता है ना उसको हम कहते हैं क्रम्पेट। अ सॉफ्ट केक, सॉफ्ट। सॉफ्ट कहते हैं बेटे डूबा हुआ, सॉफ्ट कहते हैं डूबे हुए को, ठीक है। सॉफ्ट कहते हैं डूबे हुए को। उसके बाद बेटे नेक्स्ट वर्ड है शैलो। शैलो का मतलब होता है कम गहरा, ठीक है, यानी नॉट डीप। उसके बाद बेटे कैडे। कैडे का मतलब होता है छोटा बर्तन, ठीक है। इसका आप सिनोनिम कर सकते हैं स्मॉल कंटेनर। ग्लैंस, ग्लैंस का मतलब होता है देखना, ठीक है। लुक, निगाह डालना, ठीक है। रिमेन्स, रिमेन्स का मतलब होता है बाकियात। इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं रिमेनिंग थिंग्स, ठीक है। ट्रैश, ट्रैश, ट्रैश का मतलब होता है पिटाई करना, मारना, ठीक है, डांट डपट करना। उसके बाद बेटे चिकी। चिकी का मतलब होता है बेटे बदतमीज, ठीक है। बदतमीज, गुस्ताख जिसको हम लोग कहते हैं। इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं इम्प्यूडेंट। उसके बाद बेटे प्लेसिड है। प्लेसिड का मतलब होता है पुरसुकून, ठीक है, पीसफुल। एडिकेट, एडिकेट का मतलब होता है मुनासिब, ठीक है। इनफ, सफिशिएंट। उसके बाद बेटे मेंटल पीस है। तो मेंटल पीस का मतलब होता है अंगीठी जो होती है ना, अंगीठी, उसको हम कहते हैं मेंटल पीस, ठीक है। फायर प्लेस, इसको इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं फिक्सचर कार्ड। फिक्सचर कार्ड कहते हैं जिसके उस शिकार की तारीख और जगह लिखी होती है, ठीक है। उसके बाद बेटे इसका सिनोनिम आप कर सकते हैं अ कार्ड विद टाइम एंड प्लेस ऑफ हंट। बेल्स, बैलेस लेटर। बैलेस लेटर्स का मतलब होता है बेटे अदबी ज़ौक़ को तस्कीन पहुंचाने वाला अदब, ठीक है। राइटिंग ऑफ प्योरली लिटरेली करेक्टर। असीडियस, असीडियस का मतलब होता है मेहनती। असीडियस का मतलब होता है मेहनती। डिलीगेंट, हार्ड वर्क। प्रोफाउंड, प्रोफाउंड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा। ग्रेट, टू मच, ठीक है। फ्री, फ्री मेसोनरी। इसका बेटे लफ्ज़ी मैंने होता है छुपी या कुर्बत में करीब। सीक्रेट ब्रदरहुड। बाल्ड, बाल्ड का मतलब होता है गंजा, ठीक है, BALD, गंजा। तो इसको हम लोग कहते हैं हेयरलेस, ठीक है, गंजा, बाल्ड, BALE। ये आपके लिए सुनने वाला लफ्ज़ है, ठीक है, और याद रखने वाला भी, क्योंकि हमारे यहाँ पर जब हमसे हमारी अंग्रेज़ी चेक की जाती है ना तो हमसे 2-3 वर्ड्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। समोसे को इंग्लिश में क्या कहते हैं, गंजे को इंग्लिश में क्या कहते हैं, झाड़ू को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ठीक है, लोटे को इंग्लिश में क्या कहते हैं। ये कुछ कॉमन वर्ड्स हैं जो हमारे यहाँ पर हमारी अंग्रेज़ी का पैमाना चेक, हम हमें अंग्रेज़ी कितनी आती है
ये वो 4-5 लफ्ज़ मैंने आपके साथ बोले हैं जो कि जिससे कि अगला बंदा अंदाज़ा लगाता है जी इसको इंग्लिश आती है कि नहीं आती, ख्वाह उसको आती है कि नहीं आती वो आपके मुतल्लिक जो राय कायम कर लेता है। तो खैर बेटे ये बाल्ड है, ठीक, बाल्ड कहते हैं गंजे को। ओकेजनल, ओकेजनल का मतलब होता है कभी कभार, किसी खास मौके पर। इर्रेगुलर, रेयर, कभी कभी। स्पाइडरी, स्पाइडरी का मतलब होता है टेढ़ी मेढ़ी, ठीक है। और इसका सिनोनिम आप कर सकते हो कर्विंग लाइक स्पाइडर, ठीक है। लेजिबल, लेजिबल का मतलब होता है बढ़ जाने वाला या बढ़ा जाने वाला, ठीक है। इसका या सॉरी पढ़ा जाने वाला, ठीक है। रीडेबल। उसके बाद स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट का मतलब होता है लिखाई, राइटिंग। उसके बाद बेटे फस, एफ यू डबल एस, फस। तो फस का मतलब होता है जोशो परेशानी। तो ये बेटे जो चैप्टर नंबर 3 में से जो इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बन सकते थे वो आपको यहाँ पर बता दिए गए, ठीक है। तो बाकी मैं इंशाल्लाह वीडियो के एंड पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और मज़ीद सिनोनिम जो है ना विद एमसीक्यूज दिखाऊंगा, तो आप लोग बेटे शुरू से लेके वीडियो को लाजमी तौर पर देखें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सिनोनिम आपको याद हो जाएंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। डिफ़िकल्ट वर्ड अगर इसमें कोई आता है तो वो मैं आपको ज़रूर इंशाल्लाह साथ साथ बताता जाऊँगा। तो बेटे इसमें क्या होगा, कहते हैं कि मिसेस विकेट ने जो कमरा उसे किराए पर दिया था यानी मिस्टर चिप्स को, वो छोटा था मगर आरामदेह और रोशन था। घर खुद बदनुमा, ज़ाहर जो है ना वो और ज़ाहरी दिखाई देने वाला था। जो है ना घर खुद बदनुमा और ज़ाहरी दिखावे वाला था, मगर इससे कोई फ़र्क ना पड़ता था क्योंकि ये आरामदेह था, क्योंकि ये आरामदेह था, ठीक है जी। और यही सबसे बड़ी बात थी, क्योंकि अगर मौसम दरमियाना हो तो इसे शाम की को चहलकदमी करते हुए या खेल के मैदानों तक जाना और खेल देखना अच्छा लगता था। इसे मुस्कुराना और उन लड़कों के साथ चंद लफ्ज़ों का तबादला करना अच्छा लगता था जब वो इसे सलाम करने के लिए अपनी टोपियां चूते थे यानी उठाते थे, सलूट करते थे, ठीक है। वो तमाम नए लड़कों को इनके पहले तालीमी दौरानिए के दौरान जानने पर ख़ास तवज्जो देता था और इनको चाय पर बुलाता था। वो गांव में हमेशा रेड ओए की दुकान से अखरोट केक मंगवाता जिस पर गुलाबी शक्कर की तह लगी होती थी। सर्दियों के तालीमी दौरानिए के दौरान कुलचे भी होते थे। आग के सामने कुलचों का छोटा ढेर मक्खन में इतना तर रहता था कि इनमें सबसे निचला जो कुलचा मक्खन के कम गहरे तालाब में पड़ा रहता था। इनके इसे इसके मेहमान इसे चाय बनाते हुए देखकर लुत्फ़ होते थे। मुख्तलिफ छोटे डब्बों से एहतियात के साथ चम्मच भरकर मिलाना, और वो नए लड़कों को पूछता कि वो कहाँ रहते हैं, आया कि ब्रुकफील्ड के साथ उनका कोई ख़ानदानी राबता भी है या नहीं, और वो नज़र रखता था कि इनकी प्लेटें खाली ना हो। और वो बड़ी बाकायदगी से ठीक 5 बजे करीबन 1 घंटे की मुलाकात के बाद वो घड़ी पर नज़र डालता और कहता, अच्छा तो बहुत अच्छा लगा, आप ठहर नहीं सकते। और वह मुस्कुराता और ड्यूरी में इनसे हाथ मिलाता और इन्हें सड़क के पार स्कूल की तरफ से जो है ना वो स्कूल की तरफ तेजी से जाने देता, और वो ये तबसरा करते हुए जाते, महज़ब बुरा लड़का, चिप्स बड़ी अच्छी चाय पेश करता है आपको, ताहम आपको इल्म होना चाहिए कि वो कब आपको रुखसत करना चाहता है। मिसेस विकेट उसे कमरे में चाय की पार्टी की बाकियात यानी जो चीज़ें बच जाती हैं को साफ करने आती, तो चिप्स अपना तबसरा यूं करता, बहुत दिलचस्प वक्त गुजरा मिसेस विकेट। नौजवान ब्रैंक्सम मुझे बताता है कि मेजर कॉलिंगवुड इसका चचा था। वो कॉलिंगवुड जो यहाँ होता था 1902 में, ठीक है। यहाँ पर 02 से मुराद 1902 में। मेरा ख्याल है कि ये वही जो है ना वो ब्रॉन्क्सम था, ठीक है। मेरा ख्याल है कि ये वही ब्रॉन्क्सम था, ठीक है जी। मेरा ख्याल है कि ये वही ब्रॉन्क्सम था। उसके बाद वो क्या कहता है, मेरी अजीज़ा, माय डियर,
مجھے کالنگ ووڈ اچھی طرح یاد ہے، میں نے ایک بار اس کی پٹائی کی تھی جمناسٹک ہال پر چڑھنے کی وجہ سے۔ گٹر میں گیند نکالنے کے لیے چلا تھا شاید۔ وہ اپنی گردن تروا بیٹھتا، بے وقوف نوجوان۔ کیا وہ آپ کو یاد ہے مسز وکٹ؟ آپ کے دور میں ضرور ہوا ہوگا۔ آگے مسز وکٹ کیا کہتی ہے؟ مسز وکٹ رقم جمع کرنے سے پہلے چادریں وغیرہ رکھنے کے کمرے کی انچارج تھی۔ جی ہاں، میں اسے جانتی تھی جناب۔ عام طور پر وہ مجھ سے گستاخی سے پیش آتا تھا۔ اس کا ارادہ نقصان پہنچانے کا نہیں ہوتا تھا۔ ایسا آدمی کبھی نقصان نہیں پہنچاتا جناب۔ کیا یہ وہی آدمی ہے جس نے تمغہ حاصل کیا تھا جناب؟ جی ہاں، SOD، خصوصی خدمات کا تمغہ۔ کیا آپ کو کسی اور چیز کی ضرورت ہے جناب؟ اب کسی اور کی چیز کی ضرورت، مجھے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ چرچ جانے کے وقت تک وہ مارا گیا تھا مصر میں میرے خیال میں۔ آپ تب میرے لیے رات کا کھانا لا سکتی ہو۔ جی بہت اچھا جناب۔ مسز وکٹ کے ہاں وہ ایک خوشگوار اور پرسکون زندگی گزارتا تھا۔ اسے وہاں کوئی پریشانی نہ تھی۔ اس کی پینشن اس کے لیے کافی تھی۔ اس کے علاوہ اس نے کچھ رقم بچا کر بھی رکھی ہوئی تھی۔ وہ ہر اس چیز کو حاصل کرنے کی استطاعت یعنی طاقت رکھتا تھا جو وہ چاہتا تھا۔ اس کا کمرہ سادگی سے اور اسکول کے ماسٹر کے ذوق کے مطابق سجا ہوا تھا۔ چند طاق کتابیں، مطلب پتہ نہیں ہے، 102 تھی، 104 تھی، سوری 103 تھی، 105 تھی، 3 تھی یا 5 تھی۔ چند طاق کتابوں کے لیے کھیلوں کی کچھ ٹرافیاں، ایک انگیٹھی کی سجاوٹ جو شکار سے متعلق کارڈ اور مردوں اور لڑکوں کے دستخط شدہ تصویروں سے بھری ہوئی تھی۔ ایک پرانا ترکی کا قلین، بڑی آرام دہ کرسیاں اور دیواروں پر ایکروپولس، اونچے شہر اور فرم، کھلی یا خرید و فروخت کی جگہ کی تصاویر ظاہر ہیں۔ اسکول کے ہاسٹل کے نگران کے کمرے کی تقریباً ہر چیز، چپس اسکول میں ہاؤس ماسٹر، ٹھیک ہے، اس کے تقریباً ہر چیز تھی، یہاں آ چکی تھی۔ اسکول کے ہاسٹل کے نگران کی کمرے کی تقریباً ہر چیز جو تھی نا وہ یہاں پر آ چکی ہوئی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد کتابیں زیادہ تر کلاسیکل تھیں کیونکہ یہی اس کے پڑھانے کا مضمون تھا۔ تاہم انسان کو خوش کرنے والے ادب کا مختلف قسم کا مصالحہ بھی موجود تھا۔ ایک سب سے نچلا خانہ بھی تھا جس میں جاسوسی ناولوں کے سستے ایڈیشن کے ڈھیر لگے ہوئے تھے اور ان سے بھی لطف اندوز ہوا کرتا تھا وہ۔ بعض اوقات وہ جو ہے نا وہ اوچر ہو جاتا، ورجل یاز جو ہے نا وہ ورجل جو کہ ایک رومی شاعر تھا، اور یزینہ فن جو ہے نا وہ ایک یونانی شاعر تھا، ٹھیک ہے، مصنف تھا وہ، سوری، اور فوجی لیڈر بھی تھا یہ۔ تو چپس ان سے بھی لطف اندوز ہوا کرتا تھا۔ بعض اوقات وہ ورجل ایک رومی شاعر، یزینہ فن ایک یونانی مصنف اور فوجی لیڈر کی کتابیں اٹھا لیتا اور تھوڑی دیر کے لیے پڑھتا، لیکن بہت جلد جو تھا وہ ڈاکٹر تھارن ڈائک یا انسپیکٹر فرنچ کی طرف واپس آ جاتا۔ یہ ناولوں کے نام ہیں۔ اتنے سالوں کی محنت اور پڑھانے کے باوجود وہ کلاسیکی ادب کا اعلیٰ قسم کا عالم نہ تھا۔ دراصل وہ لاطینی اور یونانی زبانوں کو لوگوں کی زندہ زبانوں سے زیادہ مردہ زبانیں خیال کرتا تھا، جن میں سے انگریز شریف لوگوں کو ان کے چند اقوال ذریعہ جان لینے چاہیے۔ وہ ٹائمز ایک اخبار کا نام ہے بیٹے، کہ ان مختصر اہم مضامین کو پسند کرتا تھا جو چند ایسے ضرب الامثال متعارف کراتے تھے جنہیں وہ سمجھتا تھا۔ وہ تعداد میں گھٹتے ان لوگوں میں سے تھے جو ایسی ضرب الامثال جیسی چیزوں کو سمجھتے تھے۔ یہ ایک طرح کی ان کے لیے قیمتی چھپی ہوئی دوستی تھی، پرانی چیزوں کو سمجھنے کی دوستی۔ وہ محسوس کرتا کہ یہ دوستی کلاسیکی علم سے حاصل ہونے والے فوائد میں سے ایک
کی نمائندگی کرتے ہیں۔ بس وہ اپنے مطالعہ کی جو باتیں کرنے کی اور بھولی ہوئی یادوں کو پرسکون لذتوں کے ساتھ مسز وکٹ کے ہاں رہتا تھا۔ ایک برا، تھوڑے سے سفید بالوں والا تھوڑا سا گنجا، عمر کے حساب سے کافی چست، چائے پینے، ملاقاتیوں کا استقبال کرنے، بروک فیلڈ کی اگلی ایڈیشن کی ڈائریکٹری میں درستی کرنے، اپنی ٹیڑھی مگر صاف پڑھی جانے والی لکھائی میں کبھی کبھار ادبی فن پاروں کو بھی لکھنے میں خود کو مصروف کرتا۔ وہ نئے اساتذہ کو چائے پر بلاتا، نئے لڑکوں کو بھی چائے پر بلاتا۔ خزاں کے تعلیمی دورانیے میں وہ دو استاد صاحب جب ان کے ملاقات کے بعد واپس جا رہے تھے تو ان میں سے ایک نے تبصرہ کیا، کیا خوب کردار ہے یہ برا لڑکا، کیا وہ نہیں ہے؟ چائے کو مکس کرنے میں اتنا جوش۔ ایک مخصوص کنوارا، چپس ہرگز کنوارا نہ تھا، اس نے شادی کی تھی، اگرچہ یہ بات اتنی پرانی تھی کہ بروک فیلڈ میں کام کرنے والوں میں سے کسی کو اس کی بیوی یاد ہی نہیں تھی، کیتھرین جو تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ دراصل نہیں اتنا وہ غور کرتا کہ کون کیا کر رہا کیا نہیں کر رہا، ہر کسی کی اپنی ایک لائف ہے، ٹھیک ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو مسٹر چپس کی جو ہے نا وہ ٹرانسلیشن سمجھ آ گئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم کچھ اس کے آنسر کویسچنز جو ہیں وہ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے میں سمپلیفائی آپ کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آپ لوگ اس کو یاد کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ لوگ ویڈیو میں دیکھتے جائیں، اگر آپ اس کو نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو دین آپ ویڈیو کو پاز کریں اور جو ہے نا اس کو آپ لوگ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اور اس سے پہلے آپ لوگ کویسچنز کے اوپر جو ہے وہ نشان لگا لیں، جو آپ کی سن شائن یا آپ کی جو بھی بک آپ یونیک کے کپس کے جس کے بھی نوٹ یوز کر رہے ہیں، آپ لوگ ان کے اوپر یہ نشان لگا لیں اور اس کو تیار کر لیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ کویسچنز ہیں، کچھ بیٹے یہ اس چیپٹر کے جو ہے نا وہ امپورٹنٹ کویسچنز ہیں، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ لوگ جو ہے وہ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے۔ اور جو آپ کے پاس نوٹس وغیرہ ہیں ان میں سے اس کے آنسر جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ لوگ ویڈیو کو پاس کر کے تو اس کو جو ہے نا وہ آپ لوگ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ باقی بیٹے میں نے ایم سی کیوز بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے اس چیپٹر کے، اور یہ کچھ میں نے امپورٹنٹ کویسچنز جو کہ میرے اکارڈنگ جو پچھلے پاس پیپرز کے اندر بہت زیادہ مرتبہ آ چکے ہیں، یہ میں نے سارے کے سارے وہ لکھ دیے ہیں، ٹھیک ہے، صرف چیپٹر نمبر 3 میں سے، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو کی جو ہے نا وہ سمجھ آ گئی ہوگی اور کوئی مسئلہ نہیں ہوا ہوگا۔ انشاءاللہ فردر جو ہے نا وہ میں مزید ویڈیوز جو ہے وہ اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ چینل کو آپ لوگ جو ہے وہ سبسکرائب لازمی طور پر کر دیجئے تاکہ آپ لوگوں کو اس کی باقاعدہ طور پر اپڈیٹس ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔